बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। पता नहीं पीटीआई ये इंटेंशनली करती है अनइंटेंशनली करती है, लेकिन बहरहाल कुदरत मेहरबान है। बहुत अच्छे से कुदरत इनके ऊपर मेहरबान है। पाकिस्तान, मैंने आपको कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा ना करके ना ज्यादा अच्छे से जलसे को स्टैब्लिश करवाई है। अगर जलसा हो जाता तो शायद एक दिन या दो दिन डिस्कस होता, लेकिन जिस तरीके से अब ये जलसा डिस्कस हो रहा है और जिस तरीके से हुकूमत की तरफ से वो कहते हैं ना चबले मारी जाना और कैसी कैसी बेवकूफ़ियों वाली हरकतें शुरू हो गई है ना, उसके बाद तो मुझे लग रहा है कि जलसा ना हुआ बहुत ही बेहतर हुआ। इससे इम्पैक्ट ज़्यादा बड़ा क्रिएट हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कि हमने बहुत बड़ा एहसान कर दिया, हुकूमत के हवाले से कि देखिए हमने बहुत बड़ा एहसान कर दिया। लोग कहने पे मजबूर हो गए कि आज भी तमाम कार्ज इमरान खान साहब के हाथ में है, आज भी बेहतरीन फैसला साज इमरान खान साहब हैं। इस घर के माहौल, यानी अगर पाकिस्तान को घर कहा जाए तो उसको अगर कोई सही रखने का जिम्मेदार है या ताकत रखता है वो इमरान खान साहब है। इमरान खान साहब ने यह साबित किया कि इमरान खान साहब की जो जमात है वो एक इंतशारी जमात नहीं है, जिस तरीके से इम्पैक्ट 9 मई के हवाले से क्रिएट करने की कोशिश की गई थी। इमरान खान साहब ने जिस इस्तदलाल के साथ ये जवाब दिया कि ये एक 9 मई और हमारे गले डालने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन मैंने ये फैसला किया, तो उसके बाद ऐसा लग रहा है कि जब कुदरत मेहरबान होना तो सर वो जो कहते हैं ना, वो अनइंटेंशनली भी चीज़ें हो रही होती है ना, वो भी क्लिक कर जाती है। यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से हुआ है। मैंने एक दो खबरें पहले देनी, फिर आपको बताऊंगा हुकूमत क्या जवाब दे रही है और वो किस तरीके से मानी है जी और मनवाया गया उन्हें कि हुकूमत ने दरख्वास्त की है, मिन्नत की है, तरला किया है जनाब। वो भी मैंने आपको बताना है। खुद हुकूमती रुकन बता रहे हैं, मैं कह रहा हूँ हुकूमती मुशीर बता रहे हैं, वो मैंने आपको बता रहा हूँ। आजम सवाती साहब ने भी अपना अहवाल बताया ना रात को। उन्होंने बताया जब मुलाकात के बाद, जब मुलाकात हुई जिस पे जलसा मुखर हुआ, सुबह 7 बजे वाली मुलाकात हुई, तो इमरान खान साहब जब मेरी मुलाकात हुई ना तो खान साहब ने, तो मैंने कहा कि खान साहब मैंने आपके नाम पर बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन आप बैरिस्टर गौहर से कहें कि वो आपका पैगाम ना यूथ को दे दें कि जलसा मौखर हो गया। तो इमरान खान साहब ने कहा नहीं। वो कहते हैं आजम सवाती साहब कि इमरान खान साहब मुझसे बहुत प्यार करते हैं। उन्होंने कहा तुम्हारी बहुत कुर्बानी है और तुम बात करोगे मेरी यूथ कबूल करेगी, जो तुम बात करोगे मेरी यूथ कबूल करेगी। इन यूथ को यकीन होगा कि जो आजम सवाती कह रहा है वही इमरान खान साहब ने कहा। और उन्होंने कहा मतलब आजम सवाती पर इमरान खान साहब का मतलब ज़्यादा यकीन रखते हैं। और वैसे भी आपको मैंने आपको बताया था कि आजम सवाती एंटी इस्टेब्लिशमेंट फैक्टर है और बहुत ज़्यादा। तो कईयों की बातों में कोई कंप्रोमाइज़ आ सकता है, कि भाई शक आ सकता है, कुछ भी ऐसी चीज़ डाली जा सकती है। आजम सवाती की बात पे शक डाला नहीं जा सकता। तो आजम सवाती को चूज़ भी इमरान खान साहब ने इसीलिए किया था कि किसी किस्म का कोई शक ना रहे, और ताकि लोग समझें कि जो आजम सवाती कह रहा है दरअसल वो दरअसल इमरान खान साहब कह रहे हैं। आगे कुछ और चीज़ें बता दो। इधर हुकूमत पे आपको पता उंगली उठ रही थी, जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने एक स्वीपिंग स्टेटमेंट दे दी, ऐसे नहीं सुबह 7 बजे मुलाकात होती है। अली अमीन गंडापुर वो करते हैं जिसकी उनको इजाज़त दी जाती है, सीधा एस्टेब्लिशमेंट की तरह वो सारी बातें कर रहे थे। ऐसे ही नहीं सुबह 7 बजे दरवाजे खुले हो जाते हैं, मुलाकात होती। ये तासुर दिया जा रहा था हुकूमत की तरफ से राना सनाउल्लाह, और तासुर ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने पैगाम भेजा था और इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब से रब्ता किया था। और हुकूमत फिर जब ये तासुरा, तो इस पर क्या हुआ, उल्टी पड़ गई। हुकूमत बैकफुट पर जाती हुई नजर आई, अच्छी खासी तजलील हो रही थी, हुकूमत इनसिक्योर लग रही थी, उंगलियां भी उठ रही थी। और अब ये सच है या झूठ ये अली अमीन गंडापुर साहब खुद ही बताएंगे। पहला हुकूमत के मुशीर हैं कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील साहब, वो कहते हैं कि हुकूमत ने, अब ये प्रोग्राम है शहजाद इकबाल साहब का जियो में 8 बजे, वो रिकॉर्डेड था लाइव, वो मेरे प्रोग्राम में थे पब्लिक न्यूज़ पे। रिकॉर्डेड प्रोग्राम में वो कह रहे हो, लाइव प्रोग्राम में क्या कह रहे हैं, मेरे प्रोग्राम में क्या कह रहे हैं, बस सुन लें। जियो के प्रोग्राम में वो कहते हैं शहजाद बैरिस्टर अकील साहब कि अली अमीन गंडापुर के जरिए जलसा कैंसिल करवाया हुकूमत ने। यानी हुकूमत ने अली अमीन गंडापुर को रिक्वेस्ट की और हुकूमत ने अली अमीन गंडापुर के ज़रिए दरख्वास्त की कि आप इमरान खान साहब से बात करें। फिर अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान साहब से बात की। फिर आखिरी वार्निंग इमरान खान ने कहा इसके बाद अब कभी मैं कैंसिल नहीं करूँगा, तो इमरान खान साहब ने बात मान ली। ये बात वो करें शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में, सेम लाइव प्रोग्राम में वो मेरे साथ थे। ठीक है, मेरे प्रोग्राम में कहते हैं कि हमने तो ऐसी कोई रिक्वेस्ट ही नहीं की थी, हमने तो ऐसी कोई दरख्वास्त ही नहीं की थी। हाँ, ये उन्होंने ज़रूर कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पॉजिटिविटी प्रिवेल करने के लिए इस जलसे को मुलतवी किया है। और उन्होंने कहा हुकूमत ने कोई दरख्वास्त नहीं की। तो फिर मैंने उनसे कहा, मैंने कहा इसका मतलब है
کہ وہ جو آپ لوگ ایک بیانیہ بناتے تھے عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کہ وہ انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، تو آپ کی بات مان کے انہوں نے ثابت کیا کہ میں انتشاری جماعت نہیں ہے، ہم تو بڑی صلح جو جماعت ہے، کہتے ہیں نہیں نہیں وہ اپنی جگہ پر۔ تو بہرحال اب یا شہزاد اقبال کے پروگرام میں سچ بول رہا تھا یا سلمان حیدر کے پروگرام میں سچ بول رہا تھا، کہیں ایک سچ ہے، لیکن اگر میں شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں وہ جو کہہ رہے تھے وہ سچ ہے اس کو مان لوں، تو پھر رانا ثناء اللہ صاحب کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ جی ہاں، حکومت کمزور گراؤنڈز پر کھڑی ہے اس والے ایشو کے اوپر۔ اچھا جی، ادھر حکومت نے پیپلز پارٹی سے اپنے معاملات طے کر لیے ہیں، اور پھر کیا تھا، باقاعدہ طور پر صدر مملکت نے قومی اسمبلی کا اجلاس بلا لیا، سوموار بروز پیر، یعنی بروز پیر کے روز بلا لیا ہے۔ ایجنڈا پھر نہیں بتایا گیا، ایجنڈا پھر خفیہ رکھا گیا ہے، مطلب یہ کوئی قانون سازی کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ اگر آئینی ترمیم کرنی ہے اس پہ 2/3 اکثریت ریکوائرڈ ہے، اور اس کے لیے بہرحال یہ کہا جا رہا ہے قاضی فیصل صاحب کی ایکسٹینشن ریٹائرمنٹ کی حد کرنا، یا اگر جو سینیورٹی کا جو ایک رن ڈاؤن ہے اس کو اگر تبدیل کرنا ہے، یعنی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو بائی پاس کرنا ہے، جسٹس منیب اختر صاحب کو باعث کر کے اپنی مرضی کا کوئی اور جج چیف جسٹس لگانا ہے، تو اس کے لیے بھی آئینی ترمیم ریکوائرڈ ہوگی۔ تو بہرحال اب وہ ہے نہیں، اس کے لیے قانون سازی ریکوائرڈ ہے، بہرحال اب وہ ہے نہیں۔ بہرحال پیپلز پارٹی کو حکومت نے منا لیا کہ قانون سازی میں آپ نے کوئی مسائل نہیں ڈالنے، اور دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ پیپلز پارٹی نے بھی بہت سی چیزیں بنوائی ہیں، پنجاب میں حصے کے حوالے سے، دیگر کچھ اور پروجیکٹس ہیں، کچھ ریٹرن کانٹریکٹ تھا اس پہ عمل نہیں ہوا، یہ تمام چیزیں ہوئی۔ کل میری بات ہوئی پھر ملا فاروقی صاحبہ سے، اس طرح عقیل ملک صاحب بھی اسی پروگرام میں تھے، تو بہرحال وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہے کچھ، لیکن ہمارے پاس 2/3 اکثریت تو ہے نہیں، تو لیٹس سی۔ مگر عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ یا تو یہ قاضی فائزہ صاحب کی ایکسٹینشن کروائیں گے، یا یہ سینیورٹی کا جو ایک ہیرارکی ہے اس کو یہ لوگ تبدیل کریں گے۔ تو بہرحال حکومت اور اپوزیشن جو ہے، پیپلز پارٹی، اس میں بات طے ہوئی ہے جو منڈے کے دن جو قانون سازی ہونی ہے خفیہ یا جو کچھ بھی ہے، اس میں پیپلز پارٹی حکومت کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ ادھر اپوزیشن نے بھی کچھ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ کیا، پتہ نہیں وہ ٹف ٹائم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن فیصلہ ضرور کیا ہے۔ قائمہ کمیٹیاں جتنی ہیں پارلیمان کی، پاکستان تحریک انصاف نے اس پہ استعفیٰ دینے پر غور شروع کر دی، اور یہ تجویز دی ہے محمود خان اچکزئی صاحب نے، تاکہ اس سے حکومت پر دباؤ پڑے گا، اس حوالے سے یہ تجویز دی گئی ہے۔ تو پی ٹی آئی نے اس سلسلے میں مشاورت بھی شروع کر دی ہے، بہت جلدی فیصلہ بھی کر لیا جائے گا، لیکن مجھے نہیں لگتا حکومت جس نہج پر چل پڑی ہے، جس نہج پر جا رہی ہے، چلی گئی ہے، اس کے پاس کوئی اکثریت یا پاپولیرٹی یا کوئی فیم یا کوئی کارکردگی تو کوئی ہے نہیں ماتھے پہ، تو ان کا کچھ بھی نہیں جانا۔ تو یہ تو بہت ہی ایتھکس والی حکومت جو ہوتی ہے نا، جہاں جمہوریت بڑے پروان چڑھی ہوئی ہوتی ہے، تو یہ ان جگہوں پر ہوتی ہے کہ بھائی قائمہ کمیٹی سے اپوزیشن نے استعفیٰ دے دیا تو بھائی اب حکومت کی سینکٹیٹی میں بڑا فرق پڑ جائے گا۔ تو نو سر، کوئی فرق نہیں پڑنا حکومت سے۔ ہاں، بیرسٹر گوہر صاحب نے ساتھ سے ضرور گفتگو کی، کل ان کی ملاقات تھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے اور پورے وفد کی شکل میں، تو انہوں نے ضرور کہا کہ جے یو آئی سے ہماری ملاقات بہت اچھی رہی، جو اپ کمنگ نئی قانون سازی ہے نا اس پہ ہونے والی، اس قانون سازی پر جو مشاورت کی گئی ہے، مطلب اب جو پیر کے روز سے انہوں نے قانون سازی کرنی ہے حکومت نے، اس پر جے یو آئی اور پاکستان تحریک انصاف مل کر رد عمل دے گی۔ یہ بات بیرسٹر گوہر چیئرمین پاکستان تحریک انصاف نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کے بعد کہا ہے۔ اچھا، ادھر ایک اور خبر ہے کے پی کے حوالے سے، خیبر پختونخوا کے حوالے سے، کہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے اپنی بجلی خود بنانے کا فیصلہ کر لیا جی، اور خود بنائے گا۔ ویسے بجلی ان کی اپنے صوبے سے بہت زیادہ پاکستان کے دیگر صوبوں کو تقسیم بھی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا پاور ریگولیٹری اتھارٹی بنانے کا بھی اعلان کر دیا خیبر پختونخوا نے، ٹھیک ہے، ٹرانسمیشن لائنس بچھانے کا بھی اعلان کیا، ڈسٹریبیوشن کا بھی فیصلہ انہوں نے کہا ہم خود رکھیں گے۔ انہوں نے کہا صوبائی حکومت اس وقت کے 171 میگا واٹ کے 7 منصوبے جاری ہیں، 600 میگا واٹ کے 10 منصوبے اس وقت زیر تعمیر ہیں، اور اس وجہ سے بجلی کی قیمت 10 روپے فی یونٹ سے بھی کم کاسٹ ہوگی۔ یہ بیسیکلی انہوں نے جواب دیا مریم نواز صاحبہ نے، جو 2 مہینے کے لیے بجلی کے یونٹ پہ 14 روپے کم کیا، انہوں نے کہا ہم کرنے یہ چاہ رہے ہیں۔ اچھا، یہ اس جو تانا مارا گیا تھا اس کا انہوں نے جواب دیا تھا، لیکن میرا ادھر ایک چیز ہے کہ 18ویں ترمیم میں جو یہ بجلی کا شعبہ، یہ تو وفاق کے پاس ہے، یہ صوبوں سے بجلی وفاق کے بجے آتی ہے، وفاق ہر طرف ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے، تو ابھی وفاق کا رد عمل آنا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو لیٹس سی، مجھے بھی انتظار رہے گا کہ وفاق کے رد عمل کا۔ یہ چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہ صلی علی محمد۔